ने कैसे नवाज शरीफ की नींद उड़ा दी। मोदी ने आतंकवाद के मुद्दे पर पाकिस्तान की कौन सी पोल खोली और पाक ने सार्क का इस्तेमाल भारत के विरोध के लिए क्यों किया। आज हम इस मुद्दे पर पाकिस्तान के साथ बड़ी बहस करेंगे, लेकिन संबंध 6 महीने के भीतर सबसे खराब मोड़ पर पहुंच चुके हैं। आज सार्क सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पाकिस्तानी पीएम नवाज शरीफ के बीच दुआ सलाम तक नहीं हुई। 6 महीने पहले मोदी नवाज से गर्मजोशी से मिले थे, लेकिन इसके बाद पाक की नापाक हरकतों ने दोस्ती की गाड़ी को पटरी से उतार दी। साथ जुड़ गए हैं भारत से कर्नल रिटायर्ड अनिल कौल साहब, जो कि डिफेंस एक्सपर्ट हैं, और साथ ही साथ काठमांडू से जुड़ गई हैं मेरी सहयोगी शीतल राजपूत, जो हमारी एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं, और साथ ही साथ लाहौर के दिन न्यूज से मेरे साथ जुड़ रहे हैं हमारे सहयोगी चैनल के सहयोगी मैं ये कहूंगा पीजे मीर साहब, और उनके साथ हैं इरशाद मलिक साहब। पीजे मीर साहब, मुझे सुन पा रहे हैं आप? से बाहर निकलना चाहते हैं, इंडिया को रियलाइज करना चाहिए। इंडिया चलते हैं और हमारा जो पैनल है वहां लेट्स सी के कौन है वहां। बिल्कुल पीजे मीर साहब, आदाब अर्ज है, बहुत बहुत शुभ रात्रि आपको। हमारे साथ यहाँ दीपक चौरसिया होंगे हिंदुस्तान से। बिल्कुल आपको भी दीपक, और मैं कहूंगा कि जितने भी हिंदुस्तान में व्यूअर्स हैं जो कि हमें देख रहे हैं, सारों को मैं कहूंगा कि अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू पाकिस्तान एंड पर्टिकुलरली इन पाकिस्तान इन लाहौर, जो कि जस्ट अक्रॉस द बॉर्डर, सरहद पार। जी हाँ, और आज कहा उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि पैनल को पंजाब से पंजाब जाने में उतना वक्त नहीं लगता जितना पंजाब से पहले मुंबई जाना पड़ता है, मुंबई से कराची और कराची से पंजाब। तो मीर साहब, आखिर सवाल यह है कि रिश्ते इतने तल्ख क्यों हैं कि इतना वक्त लगता है? ये बड़ी अच्छी आपने बात की है। पता है ये रिश्ते क्यों तल्ख हैं? अभी मैं अपने पाकिस्तानी व्यूअर्स को बता रहा था कि हिंदुस्तान की तरफ से भी पाकिस्तान के लिए बहुत रिजर्वेशंस हैं और पाकिस्तान की तरफ से भी हिंदुस्तान के लिए बहुत रिजर्वेशंस हैं। मैं यही बता रहा था कि हॉक्स हर जगह होते हैं, और हिंदुस्तान की जब हम बात करते हैं यहाँ बैठ के, और आप भी वहां पाकिस्तान की बात करते हैं, तो हम कहते हैं कि ये जो आपका सवाल है बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये जो हॉक्स हैं 1962 के, जो चाइना वॉर के, फिर 71 वॉर के, फिर ये वो लोग हैं जो समझते हैं कि भाई शायद यहां पाकिस्तान में ऐसे लोग बैठे हैं कि जो हिंदुस्तान को आगे नहीं जाना चाहते। फिर जो दूसरा आपका जो यूबर हॉक है वो बैठा हुआ है, वो कहते हैं जी कि हिंदुस्तान में ऐसे लोग हैं जो कि सेपरेटिस्ट्स यहां भेजे हुए हैं, फ्रंटियर के अंदर भेजे हुए हैं, सिंध के अंदर भेजे हुए हैं, बलोचिस्तान एंड सो ऑन फोर्थ। और फिर ऐसा भी वहां हॉक बैठा हुआ है जो कि आप कह लो कि पाकिस्तान को बिल्कुल डिग्रेड कर रहा है इंटरनेशनली कि ये जी एक फेल स्टेट है। और इसमें पता है एक दो लोगों के नाम आते हैं, यहां भी लोग बिल्कुल नाम आते हैं, गोपाल स्वामी पार्थसारथी हो गए या कमल सिब्बल हो गए, जो कि पाकिस्तान के मुतालिक खिलाफ लिखते रहते हैं। यहां से भी लिखते हैं, ये ना सोचिए कि वहां से लिखते हैं, यहां से भी लिखते हैं। तो ये जो आपका बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको हम निगेट कैसे करें, इसको एक सेंसिबल डायलॉग में हम कैसे लेके जाएं, इसको हम उस रास्ते पे क्यों ना लेके जाएं। देखें, 18वीं सार्क मीटिंग है और बड़ा अच्छा लगा, दोनों प्राइम मिनिस्टर्स, मोदी साहब ने भी बात की, लेकिन यहां थोड़ी सी रिजर्वेशंस है। ये जरूरी था कि मुंबई अटैक्स पे, क्योंकि मुंबई अटैक्स में सबको पता है कि पाकिस्तान को आप उसमें इंप्लीकेट करते हो। बट जब हमने आगे जाना है, आप और मैं, हम क्यों गड़े मुर्दों को दोबारा खोदेंगे? आप भी खोदेंगे, मैं भी खोदूंगा, डिबेट होगी, आप वहां से शोर करेंगे, मैं यहां से शोर करूंगा। तो व्हाई डोंट वी गो ऑन एंड ऐसे किसी नतीजे पे पहुंचे कि हम बेसिकली एक मिडिल ऑफ द रोड इख्तियार करें। ये बेसिकली मैं कहूंगा कि एक मलिंग अप है। लेकिन अब दीपक, आपने मीर साहब, मेरा एक सवाल है, बड़ा सीधा सवाल है, को नॉर्मलाइज करना है। मुंबई में आपने गोलियां दागी, हिंदुस्तानियों ने सीने पे गोलियां खाई, और आपको लगता है कि 6 साल में हम उसको भूल जाएं? देखें, ये जिसने भी गोलियां खाई हैं और जिसने भी मारा है, ऐसे लोगों को पनिशमेंट देनी चाहिए। और मेरे साथ यहाँ ब्रिगेडियर घुमन है, जो कि इंटेलिजेंस ऑफिशियल हैं, फॉर्मर ISI में इन्होंने काम किया हुआ है एज ए वेरी सीनियर ऑफिसर, और ऑफ कोर्स इफ्तिखार अहमद साहब हैं यहाँ। जी ब्रिगेडियर साहब, ये क्यों इस तरह की बात आती है? पहले तो ये भाई जो मेरे बात कर रहे हैं,
اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. مجھے یہ بتا دیں دنیا کی کوئی انٹیلیجنس ایجنسی کہ کراچی سے ربر بوٹس میں اتنا برود یا اتنا اسلحہ لے کر اور ایک انٹرنیشنل پورٹ جو ہے بمبے وہاں پہنچنا, وہاں سے پھر 3-4 جگہ پہ جانا سامان اس کے, پہلے تو ربر بوٹس آپ دیکھیں نا ان کے کیا کیا اس میں اتنا اسلحہ اتنا برود آ سکتا ہے. یہ سارا میں نے پہلے بھی کہا تھا ایک مسٹری ہے جو کبھی ان سے حل نہیں ہوگی. یہ ایک صرف بلیم گیم تھی جو پاکستان پہ ڈالی گئی تھی. پاکستان بالکل اس میں انوالو نہیں تھا, اور ان کے اپنے لوگوں نے بعد میں جس طرح سمجھوتا ایکسپریس ہوا, ان کی پارلیمنٹ اٹیک ہوا, ان کی اپنی انویسٹیگیشن ایجنسی کے افسروں نے کہا کہ یہ پاکستان انوالو نہیں تھا, ہمارے افسر انوالو تھے. بمبے میں بھی پاکستان نے گورنمنٹ نے اس کو کنڈیم کیا تھا اور پاکستان انوالو نہیں تھے. اور آپ دیکھیں نا سارک کانفرنس میں جس طرح افتخار بھائی نے کہا ہم نے دہشت گردی کے میں 60,000 قربانی دی ہے, جس میں 5 سے 10,000 فوجی ہیں. قیمتی اسی لیے نواز شریف نے آج دہشت گردی کی بات ہی نہیں کی سارک میں, اسی لیے دہشت گردی کی بات ہی نہیں کی نواز شریف نے سارک میں. آج نریندر مودی صاحب بیٹھے ہوئے. دیکھیں دیپک, یہاں دیکھیں, یہاں ہے جو آج کا اگر آپ دیکھ لیں جو ایجنڈا ہے وہ ساروں کے پاس ہے, ڈیپر انٹیگریشن فار پیس اینڈ پراسپیرٹی. ہم نے پیس تو تبھی آئے گی نا میر صاحب, پیس تو تبھی آئے گی. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, جیسے ہم بار بار کہتے ہیں کہ آپ نے بڑے الزام. پیس تو تبھی آئے گی نا جب دہشت گردی ختم ہوگی. بالکل, جب تک دہشت گردی ختم نہیں ہوگی پیس کیسے آئے گی؟ میں کال صاحب کا کمنٹ لے لوں. لے لیں پھر افتخار صاحب آتے ہیں. کال صاحب جو یہ کہہ رہے تھے کہ انڈین انٹیلیجنس ایجنسی نے ممبئی اٹیک کرایا ہے, آپ کا کیا کہنا ہے؟ شیتل بھی وہاں کچھ کہنا چاہتی ہے, میں شیتل کے پاس بھی چلوں گا, لیکن کال صاحب بڑے افسوس کی بات ہے کہ جنہوں نے جن کو تعارف کرایا بریگیڈیئر گومن صاحب ISI میں رہ چکے ہیں, اور یہ ایسی افسوس جنک بات کر رہے ہیں کہ ربر ڈنگی میں کوئی اتنی اوشن میں چل کے نہیں آ سکتا ہے. سب کو پتا ہے کہ وہ ایک ڈاؤ میں آئے تھے, ڈاؤ سے انہوں نے کنورٹ کیا ہے چھوٹے شپ میں, چھوٹے شپ سے وہ ڈنگی میں آئے. ساری تو آپ کو فائلیں پکڑا دی گئی ہیں, آپ پھر بھی ڈینائل موڈ میں. اور جو اجمل قذب تھا وہ آپ کے علاقے کا رہنے والا تھا, اس نے ایڈمٹ کیا ہے, آپ کے چینلز نے ایڈمٹ کیا ہے, پھر آپ یہ کیوں ڈینائل موڈ میں ہیں؟ چلیے پیجے میر صاحب کی بات لیتے ہیں کہ چلیے پرانی باتیں چھوڑ دیں, آگے کی بات سوچیں. آگے کی بات سوچنے کے لیے جو خاص طور سے, اور یہ بات میرے خیال میں آج سارک میں ثابت ہو گئی ہے کہ آپ پلیز یہ ٹیررسٹ کو بڑھاوا دینا بند کریں, تب جا کے بات چیت ہوگی. اور یہ آج ثابت ہو گئی ہے کہ اف یو ڈو ناٹ ڈو اٹ, سوری وی آر ناٹ ٹاکنگ. میں نے اسی پروگرام کے سیٹرڈے کو میں نے اسی پروگرام پہ بولا تھا کہ آئی ہوپ ٹاکس ٹیک پلیس بٹ ود in a position of strength. Now position of strength was that please stop this terrorism. Obviously Mr. Nawaz Sharif جو ہے آپ کے میاں جی, ان کو راولپنڈی سے حکم نہیں ملا تھا کہ اس چیز کو مانا جائے, اور اس لیے آگے بات نہیں بڑھی. This is my opinion. شیتل آپ کاٹمانڈو میں ہیں, آخرکار جو حوصلہ پرویز مشرف نے آگے بڑھ کر ہاتھ ملا کر دکھایا تھا واجپئی صاحب سے, وہ حوصلہ نواز شریف آخرکار کیوں نہیں دکھا پائے؟ دیپک کیونکہ نواز شریف جانتے ہیں کہ انہوں نے حال میں کیا کیا ہے. نواز شریف جانتے ہیں کہ پاکستان نے حال میں کس طرح کی حرکتیں کی ہیں, سیما پر کس طرح سیز فائر وائلیشن کیا ہے, کس طرح کے بیان نواز شریف نے خود کچھ روز پہلے بیان دیے ہیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم کشمیری سیپریٹسٹ لیڈر سے بات چیت کریں گے. پھر وہ اوباما سے بات کرتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ کشمیر کے معاملے میں مدھیستتا کیجیے. تو وہ کہیں نہ کہیں گلٹی کانشیس کی ایک فیلنگ جسے کہتے ہیں نا, وہ انہیں ہے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ حال فی الحال میں ہم نے کیا کیا ہے. میرا سوال پی جے میر صاحب سے ہے, میں ان سے یہ سوال کرنا چاہوں گی دیپک. وہ یہ بار بار کہہ رہے کہ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے, پچھلے مسائل بھول کے آگے بڑھیں, ڈیپر کوآرڈینیشن کی بات انہوں نے بھی کی, نریندر مودی صاحب نے بھی آج کی. تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اگر واقعی یہ منصوبہ ہے, یہ منشا ہے پاکستان کی, تو پھر بھارت نے جو پروپوزلز رکھے ہیں سارک میں کہ سارک کے دیشوں میں ریل اور سڑک کو لے کر کوآرڈینیشن ہو, زیادہ سے زیادہ پاور کو لے کر اگریمنٹ ہو, اس کے علاوہ انرجی کو لے کر کوآپریشن ہو, یہ 3 پرستاو جو بھارت نے رکھے ہیں, کوئی سارک کا دیش, سب لوگ اس کا سمرتھن کر رہے ہیں, پاکستان آخر اس کا وروଧ کیوں کر رہا ہے, یہ میں جاننا چاہتی ہوں پی جے میر صاحب سے.
دیکھیں یہ آپ نے بڑی صحیح بات کی ہے. یہ کیوں نہیں جاننا چاہتے ہیں؟ ہم صرف یہ کہتے ہیں یہاں جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ پلیز یہ جو ہمارا یہ جو مسئلہ چل رہا ہے, یہ جو ایشو ہے کشمیر کا, اس کو آپ ایکسپٹ کریں اینڈ ٹریٹ اٹ ایز اے ڈسپیوٹ وچ شوڈ بی ریزالوڈ. سمپل ایز دیٹ. دیکھیں کئی موڈالٹیز آئیں گی. دقت ہے. Please, in the same vein, resolve Pak-occupied Kashmir. Get out of there and resolve the whole Kashmir issue. Why are you only concentrating on صرف جو کشمیر آپ کہتے ہیں انڈین ایڈمنسٹریٹ کشمیر, جو کشمیر ایکسیڈ ہو رکھا ہے انڈیا کو. آپ تو انلیگل آکوپائڈ ہو پاک آکوپائڈ کشمیر کے. وہاں سے باہر نکلیے, بات چیت پورے کشمیر کا مسئلہ حل کریے. کس نے روکا آپ؟ وہاں سے باہر نکلیے پہلے. کومل صاحب بڑی اچھی آپ بات کر رہے ہیں. میں یہ طاہر اپنا افتخار صاحب کو لے کے آتا ہوں, بٹ جسٹ بفور دیٹ مجھے آپ ایک چیز ایکسپلین کر دیں کہ پھر 1964 میں شیخ عبداللہ اینڈ آف کورس یہ جو بیگ صاحب تھے, افضل بیگ صاحب, وائی ڈیڈ مسٹر نہرو سینڈ دوز ٹو جینٹلمین ٹو پاکستان ٹو ٹاک؟ یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ نہرو صاحب ہی پاسڈ اوے ڈیورنگ دیٹ پیریڈ. بٹ وائی واز اٹ Nehru send those two gentlemen to Pakistan to talk? یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ نہرو صاحب he passed away during that period. But why was it? Obviously that was the nearest point of talking. میر صاحب ہم ایک نئی عبارت لکھنا چاہتے ہیں. آپ ایک نئی شروعات کی بات کرتے ہیں اور آپ ماضی میں جا رہے ہیں. آپ بار بار ماضی کا حوالہ دیتے ہیں اور پھر فیوچر کی بھی بات کرتے ہیں. میر صاحب, لیٹس ٹاک آف دا فیوچر. I totally agree. جی وائی نہرو صاحب سینٹ بیگ. میرا خیال ہے کہ اگر آپ ہمیں بات کرنے دیں تو پھر فائدہ ہے, ورنہ پھر یہاں پہ آ کے بیٹھنے کا ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ آج ہمارے ساتھ ساگ کانفرنس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. وہاں پہ جو آپ کے پرائم منسٹر نے کہا, جو ہمارے پرائم منسٹر نے کہا, وہ اہم ہے میرے لیے. آپ جانا چاہتے ہیں بامبے کے معاملے پر, اس کی ڈیٹیل کے معاملے پر میں نہیں جاؤں گا. دیکھیں آج ساگ کی کانفرنس کا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ قریب آؤ, دوریاں ختم کرو اور اپنے جو ریسورسز اس خطے میں ہیں جس کے ساگ ممالک حصہ ہیں, ان ریسورسز کو عوام کی بہتری کے لیے خرچ کیا جائے. مجھے یہ 3 میسیجز ملے ہیں ساگ کانفرنس سے. اس میں آپ کے پرائم منسٹر کا میسج بھی ہے, باقی جو وہاں پہ سربراہ مملکت گئے انہوں نے یہی میسج دیا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس میسج کی بات کی جا رہی ہے اس کو عملی طور پہ ہم کیسے ٹرانسلیٹ کریں اپنے عمل کے ذریعے. خود آپ دیکھیں کہ ہندوستان کا کہنا ہے کہ اس کو بہت سی چیزیں اتنی دور سے دبئی بھیجنی پڑتی ہیں اور پھر دبئی سے وہ پاکستان میں آتی ہیں, جبکہ ایک شارٹیسٹ وے ہے اور جو بارڈر کراسنگ کا ہے. ہمارے جو یہاں پہ کٹر لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ بھارت کو یہ موقع دو گے تو آپ بھارت کو فیسیلیٹیٹ کرو گے جو کہ وہاں پہ ظلم کر رہا ہے کشمیر میں. ہمیں ان ساری باتوں کو سامنے رکھنا چاہیے. اور جہاں تک ساگ ممالک کے آپس کے بات ہے, معاہدے کی بات ہے, جن چیزوں کو انہوں نے شارٹ لسٹ کیا ہے فیوچر کے لیے, اس میں اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ 4 سال کے بجائے 1 سال کے بعد یہ کانفرنس ہو. دیکھیں ہمیں سیکھنا ہے. میں ماضی, حال اور مستقبل تینوں میں یقین رکھتا ہوں, لیکن ساری عمر ماضی میں نہ میں رہا ہوں نہ آپ رہے ہیں. ایک دن آپ جوان تھے اور آج آپ بوڑھے ہیں. ہمیں آگے جانا ہے اگر ہم سنجیدہ ہیں. اگر ہم نے ایک دوسرے پہ الزام تراشی کرنی ہے تو بہت لمبی باتیں میں کر سکتا ہوں, لیکن چونکہ میں آج ساگ کانفرنس کے حوالے سے آپ سے بات کر رہا ہوں, میری گزارش یہ ہے کہ ساگ کا جو میسج ہے اس کو لے کے آپ بھی آگے جائیں. جتنا رول پاکستان کا پاکستان کردار ادا کرے, جو بنگلہ دیش کا رول ہے بنگلہ دیش کردار ادا کرے, جو سری لنکا کا ہے وہ سری لنکا ادا کرے, اور جو افغانستان کا ہے وہ افغانستان ادا کرے. تو پھر ہم پازیٹو بات کر سکتے ہیں. اس پہ اگر آپ نے کوئی سوال مجھ سے کرنا ہے تو میں حاضر ہوں. اگر آپ نے مجھے بتانا ہے کہ 1949 میں کیا ہوا, 52 میں کیا ہوا, 56 میں کیا ہوا, میں اس میں اس وقت انٹرسٹڈ نہیں ہوں. اس کے لیے پھر کسی دن ڈبیٹ رکھ لیجیے گا. اور ایسے کر لیتے ہیں, ہم اپنے اس ڈائلاگ کو تقسیم کر لیتے ہیں 50, 50 سے 60, 60 سے 70 کی دہائی, 70 سے 80 کی دہائی, 80 سے 90 کی دہائی. اس طرح ہم اس کو تقسیم کر لیں تاکہ نوجوان نسل کو بھی پتہ لگے. چھیڑا تو آپ نے تھا جناب, چھیڑا تو آپ نے تھا, ہم تو سارس پہ بات کر رہے ہیں. پلیز
हम तो बात कर रहे हैं कि मोदी और नवाज क्यों नहीं मिले, हाथ भी क्यों नहीं मिले, दूरियां इतनी क्यों बढ़ गई, और दूरियां बढ़ने के कारण मैं समझा दूं आपको, युद्ध विराम का बार बार उल्लंघन, घुसपैठियों को पाक सेना की मदद, बहुत बुरा हुआ, आतंकवादियों पर वादा खिलाफी, अगर वो नहीं मिले बहुत बुरा हुआ, हाफिज सईद को मिले तो बहुत बुरा हुआ। मैं कारण गिरा रहा हूँ जनाब आपको, अच्छा नहीं हुआ, मैं कारण गिरा रहा हूँ आपको, बुरा हुआ। ये हाफिज सईद से मैं आपकी मुलाकात किसी दिन करवा दूंगा। हाफिज सईद को मैं, दीपक साहब, मैं हाफिज सईद को एक पैगाम दूंगा कि आप दीपक साहब के प्रोग्राम में जरूर शिरकत करें। मैं उनसे पर्सनल रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आपके प्रोग्राम में शिरकत करें, फिर जितने भी सवाल हाफिज सईद से मुताल्लिक है बराह रास्त पूछ लीजिएगा। आइए आज साख की बात करें। अगर प्राइम मिनिस्टर इंडिया और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की मुलाकात नहीं हुई तो ये अच्छी बात नहीं है, मेरे लिए खुशी का मुकाम नहीं है। हमें तालियां नहीं बजानी चाहिए, शादियाने नहीं बजाने चाहिए। हम डेढ़ अरब इंसान रहते हैं इस खत्ते में। नहीं जनाब, सुन तो लीजिए क्यों नहीं मिले, जनाब सुन तो लीजिए क्यों नहीं मिले। 1.5 अरब इंसानों की जिंदगी का खेल है क्या? जनाब सुन तो लीजिए क्यों नहीं मिले। आप बताइए, चले आप बताइए क्यों नहीं मिले। आपको तो वहां से पूरी इत्तला आ गई, बताइए क्यों नहीं मिले। पहली बात, युद्ध विराम का बार बार उल्लंघन किया, सीज फायर का बार बार उल्लंघन किया पाकिस्तान ने। ये आपने एक्चुअली घुसपैठियों को पाक सेना की बार बार मदद मिली, आतंकवाद पर वादा खिलाफी हुई, हाफिज सईद को खुली छीट दी गई, दाऊद इब्राहिम को पाक की शरण मिली, अलगाववादियों से बार बार बातचीत हुई। ये 6 कारण थे जिसके कारण ये मुलाकात नहीं हो पाई। आप मानते हैं कि पाकिस्तान की तरफ से गलती हुई? वाली जो स्टोरी रोज सुनाते हो उसको बंद कर दो। ये माल रोज का बिकने का नहीं है। कभी कभार दाऊद इब्राहिम बेच दिया करो, रोज ना बेचा करो। हमारा व्यूअर पसंद नहीं करता एक बात को रोज दो सुनना। दीपक जनाब, ये हकीकत है, नहीं बेच रहा हूँ। और थे मारसिया, मैं सियालकोट मेरा इलाका है, ये क्या आपको नजर नहीं आता? फिर आप दोषी, आप इतना बड़ा मुल्क है और आप कहते हैं जी कि हाथ नहीं मिलाया। क्या ये मोदी साहब को पहल नहीं करनी चाहिए थी? एक बड़ा मुल्क है, परवेज मुशर्रफ ने पहल की थी ना, और उसके बाद क्या दोष किया? फिर ताजमहल गया, वहां क्या हुआ? तो हम तो आपके साथ हमेशा दोस्ती चाहते हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर जब ये नवाज शरीफ आए तो नवाज शरीफ साहब को न्योता देके नवाज शरीफ को भारत के प्रधानमंत्री को बुलाया भी नहीं था कि ये दुनिया खत्म करके हम आपकी, लेकिन उसका जवाब आपकी तरफ से पॉजिटिव नहीं आया। ऐसा है, घुमन साहब के मई में जब नवाज शरीफ आए थे तो मोदी साहब नए प्राइम मिनिस्टर बने थे, ही वॉज टेस्टिंग द वाटर्स। आज 6 महीने बाद वर्ल्ड ओपिनियन की वजह से और जो इंडिया की स्टेटस आज हो गई है उसकी वजह से घबराहट है, और इसकी वजह से वो कभी ओबामा को बोलते हैं, कभी चीन को बोलते हैं, कभी चीन के सैनिक रजौरी के बाहर नजर आते हैं, अब वो कह रहे हैं चीन को सार्क में घुसा दो। ये कोई फायदा नहीं है। लेट देम टॉक ऑन द बेसिस। अब मीर साहब, इफ आई मे फिनिश, कि उनने रिक्वेस्ट करी है कि आपके रिक्वेस्ट किया, आपने मुशावरत करनी है। आप मेरे को खत्म करने दीजिए, उसके बाद जो मर्जी बोलना है बोल दीजिए। मुशावरत करने के लिए तैयार हैं, प्रोवाइडेड यू स्टॉप दी एडिंग द टेररिज्म। इसमें कौन सी, एंड वी आर विलिंग टू फाइट दिस टेररिज्म अलॉन्ग विद यू, बट यू आर नॉट विलिंग टू लिसन। दैट इज अ सिंपल, इतनी छोटी सी बात है, और आप सुनने को तैयार नहीं, क्योंकि वजह उसकी है कि रावलपिंडी नहीं मानता है इस्लामाबाद की बात, और ये घुमन साहब भी उसी में इन्वॉल्व है जितने की और कोई है। सो इनकी आवाज से मैं कोई घबराहट नहीं है। जवाब देने देंगे, बोलिए। अब मैंने कहा था मुझे खत्म कर दीजिए, उसके बाद बोलते जाओगे। जवाब देने दीजिए। सबसे पहले मैं आपसे 3 दफा मिल चुका हूं, 3 दफा आपसे मेरी बात हुई है। बराए मेहरबानी पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में बोलना छोड़ दीजिए। आप हिंदुस्तान के मामलात में छोड़ना बंद कर दीजिए, आप हमारे कश्मीर के बारे में बोलना बंद कर दीजिए। और कानूनी मसलन किस मामले में? कश्मीर हिंदुस्तान का मामला नहीं है। कश्मीर हिंदुस्तान का मामला है। कल वोटिंग हुई है, 80% वोट पड़ा है। ये बायलैटरल मसला है, ये नहीं है। नहीं, जब तक पीओके खाली नहीं करेंगे तब। अच्छा, ये बहस हम शनिवार के लिए रखते हैं। शनिवार को नहीं करनी, अगर बात सुननी नहीं। मीर साहब, अफसोस वक्त मेरे पास इतना ही है, मुझे कमर्शियल ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा। शुरू की है, दीपक कौन शुरू कर रहा है? दीपक ने तो बात भी नहीं की। एक सेकंड, दीपक
اوکے آپ جائیے, دین ویل اگین کنٹینیو ود دیٹ. اور ہم یہاں بھی ایک کمرشل بریک کی طرف چلتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. میر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تو آج کی ہماری بڑی بحث میں اتنا ہی. انڈیا نیوز پر خبروں کا سلسلہ لگاتار جاری ہے. شکریہ شیتل کاٹھمانڈو سے, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. تو انڈیا نیوز پر خبروں کا سلسلہ لگاتار